पाकिस्तानी ड्रामास न्यूज़ एंटरटेनमेंट एंड स्पोर्ट्स के चैनल पे मैं मोहसिन अली एक दफ़ा फिर आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ और सबसे पहले शुक्रिया अदा करता हूँ सारे सब्सक्राइबर्स का और बाकी व्यूअर्स का भी शुक्रिया और उनसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ आप लोग भी जल्द से जल्द मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए आने वाले वीडियोस बर वक्त आप लोगों को मिल सके। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ और आज जिस ड्रामे को हम लोग डिस्कस करेंगे वो है एज़ यूजुअल द टॉप ब्लॉकबस्टर पाकिस्तानी ड्रामा कैसी तेरी खुद गर्जी एपिसोड 18। तो चलते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं कि एपिसोड 18 कैसी तेरी खुद गर्जी में क्या हुआ और स्टोरी किस तरह मूव हो रही है और किस अदाकार ने कैसी अदाकारी की। तो एपिसोड 18 जब शुरू हुआ तो वो पिछले एपिसोड की कंटिन्यूएशन में था कि जब जो दारा की वाइफ है, जो शमशेर की वाइफ हैं, वो वहाँ पे आ गई थी और सोफिया से शमशेर कह रहा था और उसको फोर्स कर रहा था कि तो वो महक से माफ़ी मांगे जो उसने महक को तंग किया। लेकिन उनके भाभी के आने के बाद जो है वो उन्होंने उसको सोफिया की तरफ से ज़रा स्टैंड लिया और महक ने भी ये कहा कि वो उनको माफ़ करती है, लेकिन उसके बावजूद एक नया आर्ग्यूमेंट शुरू हो गया और बात इधर ही ख़त्म हो गई। और फिर महक ने शमशेर से कहा कि तुम क्यों मुझे, मतलब उसका मतलब ये था कि हमेशा तुम मुझे ही बेइज्जती हर जगह कराते हो। फिर हमने देखा कि जो दारा की वाइफ के फादर हैं वो नवाबजादा साहब से मिलने आते हैं और वो डिस्कस करते हैं कि जो उनके बिज़नेस टर्म्स हैं और जो रिलेशनशिप दोनों ख़ानदानों के बीच में है वो महक की वजह से ख़राब हो रही है। और वो नवाबजादा साहब को कहते हैं कि महक की वजह से उनका जो ख़ानदान का नाम और इज़्ज़त है वो ख़राब हो रही है और नवाबजादा साहब को ये चाहिए कि जल्द अज जल्द वो महक से छुटकारा हासिल करें। इस पर अगेन नुमान एजाज की बहुत अच्छी एक्टिंग रही जब उन्होंने कहा कि मैं अपने फ़ैसले जो किसी को बताता नहीं हूँ और जो है मैं जो भी करना होगा वो करूँगा और जो बिज़नेस टर्म्स हैं वो भी अच्छे चलते रहेंगे। जिस पे जो दारा की वाइफ के फादर थे उन्होंने कहा कि आप चाहें तो मैं 2 दिन में मेरा बिज़नेस ख़त्म हो सकता है, मैं फुटपाथ पे आ सकता हूँ, तो प्लीज़ आप जो है वो इस मामले को गौर से देखें और जो है वो दारा की वाइफ नहीं चाह रही कि मैं यहाँ पर रहे, तो प्लीज़ उसको निकालने के बारे में कुछ करें। अभी ये बातें हो रही होती हैं, फिर दारा के जो वाइफ के फादर हैं वो बाहर जाते हैं तो वो दारा की वाइफ उनसे मिलती हैं और वो कहती हैं कि क्या फ़ैसला हुआ। वो उसको समझाते हैं कि थोड़ा तुम्हें सब्र से काम लेना पड़ेगा और बहुत जल्द जो है वो नवाबजादा साहब जो है महक को निकाल देंगे। जिस पर उसने कहा कि ये बिज़नेस टर्म्स की वजह से भी वो ऐसा नहीं कर पा रहे हैं, जिस पर उसके फादर ने उसको कोई जवाब नहीं दिया। फिर नवाबजादा साहब और शमशेर की जो मदर है वो डिस्कस कर रहे होते हैं इस मामले को, तो एकदम से शमशेर वहाँ पे आ जाता है और वो कहता है कि इसको वलीमे के लिए तैयारी करनी है। जिस पर नवाबजादा साहब जो है वो बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाते हैं और वो ये कहते हैं कि तुम तो इस चीज़ की तैयारी करो कि महक को घर से निकाल दो। इस पर शमशेर स्टैंड लेता है और वो ये कहता है कि अब काफ़ी बदनामी हो रही है और मैं चाहता हूँ कि सबको एक साथ ही ये बता दूँ कि महक जो है वो ज़िंदा है और वो मेरी वाइफ है। फिर जो महक की बहन है और उनकी कज़न जो है वो भी महक की बहन उसके कज़न को वीडियो दिखाती है एक और महक के मुताबिक, इसमें लोग महक के बारे में बातें कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि वो जो है उसने झूठ बोला है और उसने मरने का नाटक किया था और ये सारी चीज़ें जो है वो हो रही हैं। शमशेर जो है वो फिर कैटरिंग वाले को फ़ोन करता है वलीमे के लिए, लेकिन कैटरिंग वाला फ़ोन ही नहीं उठाता। तो उस पर उसकी शमशेर की माँ उसको समझाती है कि तुम अभी वलीमे का इरादा कैंसिल कर दो और बाद में हम इस चीज़ को देखेंगे। उसके बाद हमने देखा कि शमशेर ये भी अपनी वालदा से कहता है कि आप महक का ख्याल रखा करें और उससे कम्युनिकेट किया करें, उससे बात किया करें, क्योंकि वो यहाँ पे अकेली है और जो है सारी दुनिया उसके ख़िलाफ़ है। और उसके बाद फिर हमने देखा कि जो महक की मदर है वो फिर शमशेर की माँ महक से बात करने जा रही होती है, तो इतने में दारा की वाइफ वहाँ आ जाती है और उसने पूछती है कि वो मंदिर की महक से कि आप कहाँ जा रही हैं, तो वो बताती हैं कि वो तो महक से बात करने जा रही हैं। तो उस पर वो काफ़ी गुस्सा होती है और वो कहती है कि आपको अपनी इंसल्ट याद है
یاد نہیں ہے، لیکن مجھے ضرور یاد ہے اور اس قسم کی بات ہے۔ پھر مہک شمشیر کی جو والدہ ہیں وہ مہک سے بات کرتی ہیں، اس کے والد صاحب کی طبیعت پوچھتی ہیں، اور وہ اس کو کہتی ہیں کہ تم کسی طرح شمشیر کو روکو ولیمے کے آئیڈیا سے، کیونکہ ابھی جو ہے وہ سچویشن ایسے نہیں ہے۔ ان کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ ابھی حالات ایسے نہیں ہیں، اور جو نوابزادہ صاحب ہیں وہ بھی اس چیز کے کافی خلاف ہیں، تو ابھی وقت نہیں آئے کہ ہم ولیمے کو اعلان کریں، اور اس کو اور زیادہ مشکلات ہو سکتی ہیں اس ولیمے کی وجہ سے۔ تو یہاں تک تو اسٹوری جو ہے وہ ابھی جو مہک جو ہے وہ اپنے گھر میں ہے، اور یہاں پہ اب اس کو ہر قسم کی جو اپوزیشن ہے اور سازشیں ہیں، جیسے کہ دارا کی وائف جو ہے وہ آن ٹاپ آف لسٹ ہے، اور وہ نوابزادہ صاحب دونوں ہی مین لوگ جو ہیں اس کے خلاف ہیں، تو یہاں پہ اب اس کو اسٹینڈ لینا ہے کس طرح کہ وہ کس طرح ان لوگوں کو ہینڈل کرتی ہے، اور کس طرح اپنی جگہ نوابزادہ صاحب اور دارا کی وائف کے دل میں بناتی ہے۔ کافی اچھی ایکٹنگ ہے اس پوائنٹ تک رہی۔ تو پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جو ہے وہ مہک پہ شمشیر سے بات کرتی ہے، اور وہ اس کو پکارتی ہے نام سے، جس پہ شمشیر بہت خوش ہوتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ جب تم میرا نام لیتی ہو تو مجھے کافی خوشی ہوتی ہے۔ تو مہک شمشیر سے کہتی ہے کہ پہلے تو وہ کہتی ہے کہ جو پیسے اس نے اس کے والد کے علاج کے لیے دیے تھے وہ لوگ واپس کرنا چاہ رہے ہیں۔ اس پہ شمشیر کہتا ہے کہ وہ اس نے واپس کرنے کے لیے نہیں لیے، وہ تو صرف محبت چاہتا ہے، جس پہ مہک کہتی ہے کہ محبت تم کیا خرید رہے ہو؟ تو شمشیر کہتا ہے کہ نہیں، وہ خرید نہیں رہا ہے۔ اور اس کے بعد کافی اچھی کیمسٹری رہی۔ وہ نیا فون لے کے آیا تھا مہک کے لیے، تو وہ اس نے مہک کو دیا، اور اس کے بعد جو ہے وہ ولیمے کے لیے بھی مہک اس کو کہتی ہے کہ تم ولیمے کا ارادہ بھی دل سے ابھی ولیمے کا ارادہ نہیں کرو۔ پھر مہک اور شمشیر ہاسپٹل پہنچتے ہیں، تو وہاں پہ مہک کا کزن موجود ہوتا ہے، اور وہ مہک سے پوچھتا ہے کہ کیا شمشیر کے گھر والوں نے خلا کے لیے کہا ہے۔ اس پہ شمشیر وہاں پہ آ جاتا ہے، اور وہ اس کو کہتا ہے کہ مجھے تمہارے کزن سے کچھ بات کرنی ہے۔ پھر وہ اس کو سمجھاتا ہے کہ تم دوبارہ جو ہے اس کے اور مہک کے بیچ میں پرابلمس جنریٹ نہ کرو، اور اس نے یہ بھی کہا کہ جب اس کے کزن نے شمشیر کو گولی ماری تھی، اس وقت وہ مرنا چاہ رہا تھا، لیکن اب وہ جینا چاہ رہا ہے، اور وہ اس کو دھمکاتا ہے کہ اب جو ہے وہ تم سدھر جاؤ، اور میں اس کے مطلب شمشیر اور مہک کے بیچ میں پرابلمس اور مسائل پیدا کرنے کی کوشش نہیں کرو، جس پہ وہ کہتا ہے کہ میرے جو مرضی میں آئے گا میں کروں گا۔ تو اس پوائنٹ سے ہمیں لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ چل کے جو مہک کا کزن ہے وہ کچھ اور بھی چیزیں کرے جس سے پرابلمس جنریٹ ہوں۔ اس کے بعد مہک اپنے فادر سے ملتی ہے، اور اس کے فادر بھی یہ کہتے ہیں کہ تم شمشیر کا قرضہ فوراً چکانے کی کوشش کرو، تو مہک کہتی ہے کہ وہ ٹائم لے لے گی۔ پھر اس کا شمشیر آ جاتا ہے، اور وہ طبیعت وغیرہ پوچھتا ہے، تو وہ اس سے بھی یہی کہتا ہے کہ تمہارا قرضہ ہم جلدی لوٹا دیں گے، اور جس پہ شمشیر کہتا ہے کہ آپ کو اس کو لوٹانے کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر وہ شمشیر کو بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ جب وہ اس کے گھر گئے تھے تو ان کے ساتھ کیا ہوا تھا، تو اتنے میں شمشیر کہتا ہے کہ پرانی باتوں کو بھول جائیں، اور وہ بات کر لے گا نوابزادہ صاحب سے۔ اور پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جو دارا کی وائف ہے وہ صوفیہ کے ساتھ مل کے دوبارہ کچھ پلان بنا رہی ہے۔ صوفیہ کے دماغ میں کچھ پلان ہے، سو آنے والے ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ کیا صوفیہ نے پلان بنا کے رکھا ہوا ہے شمشیر اور مہک کے خلاف۔ پھر جب واپسی میں وہ لوگ جا رہے ہوتے ہیں تو مہک اس کو کہتی ہے کہ مجھے تو تم سمجھ ہی نہیں آیا، اور تم جب سے میں تم سے ملی ہوں۔ شمشیر کہتا ہے کہ وہ بھی اپنے آپ وہ بھی سمجھ بوجھ کھو بیٹھا ہے، اس کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ وہ اپنے آپ کو کیسے سمجھے۔ تو خیر یہ ان کے درمیان کچھ ایک طرح سے خوشگوار سی کنورسیشن، ہلکی سی لائٹ سے خوشگوار سی کنورسیشن ہوئی۔ مہک کے گھر والے آہستہ آہستہ جو ہے وہ شمشیر کو پسند کرنا شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ وہ مہک کے ساتھ بھی اچھا ہو رہا ہے، اور ان کے فادر کے لیے بھی اس نے کافی مطلب ان کے علاج کے لیے بھی پیسے دیے، اور وہ پیسے اور نائس ہے، اور پیسے مانگ نہیں رہا ہے، تو یہ اچھی بات ہے، ورنہ شمشیر ناٹ نائس بھی بہت جلدی ہو جاتا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ آنے والا ایپیسوڈ کیسا رہے گا۔ سارے اداکاروں کی بہت اچھی اداکاری رہی، اور پلیز لائک کریں، شیئر کریں، اور سبسکرائب کریں میرے چینل کو، اور ہم ملتے ہیں